बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रिज़ीन हैदर मज़हर हूँ और आप मेरा ये वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, DGISPR की आज धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद वज़ीर आज़म ऑफ पाकिस्तान मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ बड़ी मुश्किल में फंस गए हैं। अहम इत्तहादियों ने बड़े मुतालबे का ऐलान कर दिया है। वो इत्तहादी जिनका इत्तहाद बनाने में तकरीबन 2 साल का अरसा लगा था, एक साबिक जो आर्मी चीफ थे उन्होंने 2 साल का अरसा लगाया था और ये इत्तेहाद बनाया था जिसमें आपको हर रंग का नग नजर आएगा, हर किस्म का शख्स नजर आएगा, लेकिन ये इत्तेहाद 1 साल में ही धबरधोस हो चुका है। ये मुकम्मल तौर पे इसकी जो बुनियादें हैं वो बैठ चुकी हैं और अब ये आपस में लड़ने का सोच रहे हैं। अब इनकी कोशिश है कि आपस में कब लड़ा जाए, कैसे लड़ा जाए, कैसे इस इत्तेहाद को खत्म किया जाए, क्योंकि इस इत्तेहाद के साथ तो इलेक्शन में भी नहीं जाया जा सकता और इस इत्तेहाद के साथ तो तबाही लग रही है। पीपल्स पार्टी ये समझती है कि अगर वो इस इत्तेहाद का हिस्सा रहे तो उनको बड़े नुकसान उठाना पड़ेंगे। इस पूरी की पूरी सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए जो आम इत्तेहादी हैं, जो पीपल्स पार्टी है और लोग उनके साथ शामिल हैं, उन्होंने अहम मुतालबे का जो है वो इम्कान उनका सामने आ गया है। ज़राए क्लेम कर रहे हैं कि कल वो एक बड़ा अहम मुतालबा सामने रखने जा रहे हैं। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ने भी बड़ा ऐलान कर डाला है। ये तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन इन तमाम तर तफसीलात से पहले दरख्वास्त करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और आपको और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज़ की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन, आज DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने एक जुमला कहा, जिस जुमले में उन्होंने ये कहा कि हम गैर सियासी हैं, हमारा किसी जमात, किसी खास जमात की तरफ कोई झुकाव नहीं है। उसके बाद सोशल मीडिया, यूट्यूब, फेसबुक, ट्विटर देख के मुझे ये लगा कि कई लोग पुरानी तनख्वाह के ऊपर जो है दोबारा जो है वो हायर कर लिए गए हैं। जिस तरह का इमेज बनाने की अब दोबारा कोशिश की जा रही है, जिस तरह से अब एक शख्स को दोबारा उठाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन खैर अगर मैं इस चीज़ की डिटेल में जाऊंगा तो वो मेरा ख्याल नहीं है कि बेहतर होगा। लेकिन कुल मिला के बात इतनी सी है कि DGISPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, बतौर अगर एक आर्मी मैन उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को कंसीडर किया जाए तो बेहतरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसमें कोई शक नहीं है। उन्होंने जितने भी मसाइल थे उनको काउंटर किया, लेकिन सियासत से लेकर दहशतगर्दी तक कुछ ऐसे नुकात हैं जिसके ऊपर कई सवालात किए जा सकते थे, लेकिन वो सवालात नहीं किए गए और वहां सामने बैठे वो तमाम सहाफ़ी हजरात, वो तमाम रिपोर्टर्स जो चैनल्स ने वहां पे भेजे थे और ऐसे समझने के वो वहां पे आग लगाने के लिए आए थे और जिस तरह से वो आग लगाने की वहां पे कोशिश करते रहे, जिस तरह के सवालात करते रहे और जिस तरह से आज DGISPR ने उनके बयानात दिए हैं, एक लिमिट में रह के बयानात दिए हैं, वो काबिल तहसीन है और उनके लिए शर्मिंदगी का बायस भी है जो वहां पे आग लगाने की कोशिश कर रहे थे। दूसरी तरफ इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद हमने देखा है कि फौरी तौर पर मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने एक इजलास तलब किया और वो इजलास कल के रोज यानी 26 अप्रैल बरोज बुध इस्लामाबाद वजीर आजम हाउस में तलब किया गया। उस इजलास का मकसद ये था कि जो आने वाले आम इंतखाबात हैं उनका जायजा लेना है, मुल्क की सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा लेना है, मुआशी सूरत हाल का जायजा लेना है। और जो अहम तरीन नुक्ता था वो ये था कि पंजाब में, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में परसों समात है और उन्होंने कहा कि अगर आप 27 तक, क्योंकि 27 की समात तक पैसे ट्रांसफर नहीं करते तो फिर उसके जो नताइज होंगे वो आपको भुगतना पड़ेंगे। तो इस पूरी सूरत हाल के अंदर अब क्योंकि प्रेशर भी है शहबाज शरीफ साहब के ऊपर कि अगर फंसता हूं तो मैं अकेला फंस रहा हूं, मेरे साथ कोई नहीं फंस रहा, और पीपल्स पार्टी और बाकी जमातें जिस तरह से पतली गली से निकल रही हैं बाहर, वो भी इस वक्त शहबाज शरीफ को जो है वो नजर आ रहा है कि सिर्फ मुझे अकेले को फंसा के जिस तरह निकलने की कोशिश की जा रही है। तो इस पूरी सूरत हाल में शहबाज शरीफ चीजें डिस्कस करना चाहते थे, लेकिन इत्तेहादी जमातों ने एक और बड़ा सरप्राइज जो है वो शहबाज शरीफ को दे दिया है। जराए के मुताबिक, जो इस वक्त इस्लामाबाद के मोतबर जराए हैं, उनके मुताबिक जरदारी साहब ने MQM और बाप पार्टी और ये जो जमातें हैं इनको साथ मिलाकर, ANP भी साथ है, ये फैसला किया है कि कल जो पार्लिमानी रहनुमाओं का इजलास है वजीर आजम की जेर क़यादत, उस इजलास में जो पार्लिमानी इत्तेहादी हैं, जो हुकूमती इत्तेहादी हैं, ये शहबाज शरीफ के सामने एक मुतालबा रखेंगे
کہ ہمیں ایسا لگتا ہے کہ آپ اس پارلیمان میں اعتماد کھو چکے ہیں، لہٰذا آپ اس پارلیمان سے اعتماد کا ووٹ لیں۔ اگر آپ ووٹ لیں گے تو آپ حکومت کنٹینیو کر سکیں گے، اگر آپ اعتماد کا ووٹ نہیں لیتے تو پھر آپ کو جو ہے وہ گھر جانا پڑے گا، اور پھر ان ہاؤس چینج آئے گی یا حکومت پوری کی پوری گھر جائے گی، وہ ایک الگ مسئلہ ہے۔ زرداری صاحب کی ویسے بھی خواہش ہے کہ اب حکومت چلی جائے، کیونکہ زرداری صاحب خود بھی جو ہے وہ انتخابات میں جانا چاہتے ہیں، اور جتنا جلدی ہو زرداری صاحب انتخابات میں جانا چاہتے ہیں۔ دوسری طرف وہ بلاول بھٹو زرداری کو وزیر اعظم بننا دیکھنا چاہتے ہیں اس ملک کا، اور ان کی کوشش بھی یہ ہے کہ اگر ان ہاؤس چینج آتی ہے 2-3-4 ماہ کے لیے تو وہ بلاول کو وزیر اعظم جو ہے وہ بنا لیں، تاکہ اس کی سی وی مضبوط ہو جائے، تاکہ وہ اگلے انتخابات میں یہ اس کے نام کے ساتھ لگ سکے کہ سابق وزیر اعظم بلاول بھٹو زرداری۔ تو اس وجہ سے وہ گیم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، بیک ڈور روابط بھی انہوں نے شروع کیے ہوئے ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ ان کی ملاقاتیں، میل ملاقاتوں کے ساتھ ساتھ روابط جو ہے وہ چل رہے ہیں، اور ان کی بڑی کوشش ہے کہ کس طرح سے اب جو شہباز شریف ہے اس کو گھر بھیج دیا جائے، اس پورے نظام کو، یا پھر لپیٹ دیا جائے، یا پھر شہباز شریف جو ہے وہ گھر چلے جائیں، اور گھر جانے کے بعد جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ وزیر اعظم کا عہدہ جو ہے وہ سنبھال لیں، کیونکہ وزیر خارجہ کا تو انہوں نے عہدہ سنبھال لی ہے، ان کی سی وی میں وہ تو لکھا گیا ہے، لہٰذا وزیر اعظم کا عہدہ بھی جو ہے وہ سی وی کے اندر ہونا بہت ضروری ہے۔ دوسری طرف جو ہے وہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے اس نے بڑا اعلان کیا ہے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ کہا ہے کہ ہم نے اب فیصلہ کرنا ہے، اب یعنی باقی تمام صورتحال سے چیزیں باہر جا چکی ہیں، صرف ڈو اینڈ ڈائی کی سچویشن باقی ہے، یعنی اب یا پھر کرنا ہے یا مر جانا ہے، کیونکہ حکومتی جو سطح کے اوپر تیاریاں وہ بھی مکمل کی جا چکی ہیں۔ اس وقت حکومت کے جو اسپوک پرسن ہیں آج کل حسن ایوب خان، جو ارشد شریف کا پروگرام لینا چاہتے تھے، ہتھیانا چاہتے تھے، جس کی راہ میں بلکہ رکاوٹ آپ کہہ لیں کہ یہ 24 کروڑ عوام بنی، شہید ارشد شریف کی والدہ بنی، نہیں تو ان کو تو وہ پروگرام پاور پلے مل چکا تھا۔ تو وہ حسن ایوب خان جو آج کل ترجمان ہیں، کرائے کے ترجمان آپ انہیں کہہ سکتے ہیں، انہوں نے ٹویٹر کے اوپر ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا کہ جی حکومت نے تیاری مکمل کر لی ہے، لڑائی پورے زور و شور سے لڑی جائے گی، اور ان کے مطابق جو ہے وہ حکومت نے تیاری یہ کی ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان کو اب گھر بھیجنا ہے، یا تو ان کی مدت ملازمت میں جو ہے وہ کمی لے کے آنی ہے، یعنی جو ٹینیور ہے مدت ملازمت کا وہ کم کریں گے، یا پھر جو ہے وہ آپ یہ دیکھ لیں کہ ان کے خلاف جوڈیشل ریفرنس دائر کر کے ان کو گھر بھیجیں گے، اور لڑائی مکمل طور پہ جو ہے وہ لڑی جائے گی، کسی بھی قسم کی چیف جسٹس آف پاکستان کو جو ہے وہ معافی نہیں دی جائے گی۔ دوسری طرف سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنا وار کرنا ہے، آئینی وار، قانونی وار، جس وار کے ساتھ پوری 24 کروڑ عوام کھڑی ہوگی۔ دیکھنا یہ ہوگا کہ جیت کس کی ہوتی ہے۔ بلہمہ اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا، جو بھی مزید اپڈیٹس آئیں گے اس حوالے سے بھی۔ اس ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیں، اپنے کے لوگوں کا خیال رکھیں، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیے۔ اس وطن عزیز پاکستان کا اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔